अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान के महीने में सदका फ़ितर अदा करना हर मुसलमान पर वाजिब है, और अगर किसी ने सदका फ़ितर ईद की नमाज से पहले अदा ना किया, इसके रोज़े, इसकी नमाज ज़मीन व आसमान के दरमियान मुअल्लक होकर रह जाएंगे। तो इस साल यानी 2026 में एक आदमी पर कितना सदका फ़ितर वाजिब है, यानी इस साल सदका फ़ितर की रकम क्या होगी। और इसके साथ साथ बताती चलूँ, जो बच्चा पैदा हुआ है, छोटे बच्चों पर भी सदका फ़ितर वाजिब है। और सदका फ़ितर किसको अदा करना चाहिए, किस पर वाजिब है, किसको देना चाहिए, और जो आउट ऑफ कंट्री है उनको सदका फ़ितर किस तरीके से अदा करना चाहिए, ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तभी आपको पता चल सकेगा कि एक बंदे पे कितना सदका फ़ितर वाजिब है। गंदम के लिहाज से एक कितना बनता है, कितनी रकम बनती है। खजूर के लिहाज से एक बंदे पर कितनी रकम अदा करनी वाजिब होगी, और किशमिश के हिसाब से कितनी रकम बनती है, और जौ के हिसाब से कितनी रकम आपको अदा करनी पड़ेगी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सदका फ़ितर क्या है, ये किसे देना है और कब देना है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हदीस शरीफ में आता है, ज़मीन और आसमान के दरमियान रोज़े मुअल्लक रहते हैं, यानी कि लटके रहते हैं, जब तक सदका फ़ितर अदा ना किया जाए। सदका फ़ितर वाजिब है। हर शख्स को सदका फ़ितर लाजमी देना है, चाहे वो अमीर है, चाहे गरीब है, मस्कीन है, यतीम है, जो भी है, हर एक पर वाजिब है। जब तक आप सदका फ़ितर अदा नहीं करेंगे, तब तक आपके रोज़े, नमाजें, इबादत कबूल नहीं होंगी, वो लटके ही रहेंगे ज़मीनों और आसमान के दरमियान। ये सदका जो फ़ितर है, जितने भी लोग आपके घर में हैं, चाहे वो बालिग हैं, नाबालिग हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, किसी किस्म के भी जो आपके घर में अफराद रहते हैं, उन सब पर सदका फ़ितर वाजिब है, आपको अदा करना ही होगा। जिसने रोज़ा रखा है वो, जिसने रोज़ा नहीं रखा, यानी कि जो बच्चे रोज़े नहीं रखते, उन पर भी सदका फ़ितर लाजम है, वाजिब है, अदा करना ही होगा। जो घर का फ़र्द होता है, जिसके हाथ में सारी डोरी होती है, वो सब लोगों का फ़ी बंदा, जितने भी बंदे बनते हैं, उनका हिसाब लगा कर सदका फ़ितर अदा करे। सदका फ़ितर कब तक अदा कर देना चाहिए, ये आपको ईद की नमाज़ पढ़ने से पहले पहले सदका फ़ितर अदा करना होगा। हद ये है कि अगर आपके यहाँ बच्चा पैदा हुआ, अगर लास्ट रोज़ा है तो आज ही बच्चा पैदा हुआ हो, उसकी तरफ से भी उसका भी सदका फ़ितर अदा करना होगा। यानी ईद का चांद देखने से पहले पहले जिस घर में बच्चा पैदा हो, उसका भी ईद की नमाज से पहले पहले सदका फ़ितर अदा करना होगा। एक बात मैं और आपको बताती चलूँ, ये बहुत ही अहम बात है। अगर आपके घर में कोई मेहमान आया हुआ है रहने के लिए, आउट ऑफ कंट्री से है या आउट ऑफ सिटी से है, अगर वो आपके पास रह रहा है, उसने इधर ही रमज़ान गुजारना है, तो उस पर भी वाजिब है सदका फ़ितर। वो उसका सदका फ़ितर जिसके घर वो आया हुआ है, जिधर रह रहा है, उस पर वाजिब है कि वो उस शख्स का भी सदका फ़ितर निकाले और अदा करे। अब ये बताती चलूँ कि एक फ़र्द पर कितना सदका फ़ितर वाजिब है। बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, बुजुर्ग हो, सब पर एक ही तरह का सदका फ़ितर अदा करना होगा। सबकी जानिब से मिक़दार यही ही रहेगी, और इस लिहाज से ही सदका फ़ितर आपको अदा करना होगा। ये मैं आपको बताती चलूँ, अगर आपने गंदम के हवाले से, गंदम के नापतोल के हवाले से सदका फ़ितर अदा करना है, तो फ़ी बंदे पर 300 रुपया की रकम बनती है। फ़ी बंदे पर आपने ये सदका फ़ितर अदा करना है। तो अगर आप जौ के हिसाब से सदका फ़ितर निकालना चाहते हैं, तो फ़ी बंदे पर 1100 रुपये की रकम बनती है, जो आपको अदा करनी होगी। और आपने अगर खजूर के हिसाब से सदका फ़ितर अदा करना है, तो अब तकरीबन 2600 रुपया बनता है। एक बंदे का 2600 रुपया बनता है, आपको ये सदका फ़ितर अदा करना होगा। और अगर आपने किशमिश के हिसाब से रकम अदा करनी हो, तो किशमिश के हिसाब से 7200 रुपया फ़ी बंदे, एक बंदे पर 7200 रुपया वाजिब होगा, सदका फ़ितर 7200 रुपया अदा करना होगा। जो साहिब हैसियत हैं, वो अगर अजवा खजूर का सदका फ़ितर अदा करना चाहते हैं, तो अजवा खजूर का तकरीबन 19,200 रुपये बनता है, तो आपको फ़ी बंदा, एक बंदे के हिसाब से 19,200 अदा करना होगा सदका फ़ितर। तो सदका फ़ितर कब अदा किया जाए,
عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا ہوگا۔ ہاں، اگر کوئی مستحق ہے جس کے پاس کچھ ہے، اتنی کیپیسٹی نہیں کہ کچھ لے سکے عید کے لیے، تو آپ اس کو پہلے بھی صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں تاکہ وہ اپنی ضروریات کا سامان لے سکے۔ اور صدقہ فطر کن لوگوں پر واجب ہے؟ جن پر زکوٰۃ واجب ہے ان پر صدقہ فطر واجب ہے۔ سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں، پھر محلوں میں اپنی نیبروں کو دیکھیں، اس کے بعد پھر اگر ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے تو آپ پھر کسی غریب کو، ضعیف کو، ضرورت مند کو، جو اس کا مستحق ہو اس کو ادا کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت سے بہن بھائی یہ پوچھتے ہیں کہ جو آؤٹ آف کنٹری ہے وہ صدقہ فطر کیسے ادا کریں۔ ایک بات کا خاص خیال رکھیں، جس کنٹری میں وہ شخص رہ رہا ہے اس کنٹری کے حساب سے، جو اس کنٹری میں گندم کا جو ریٹ ہے اس حساب سے، کھجور کا جو ریٹ ہے اس حساب سے، کشمش کا جو ریٹ ہے اس حساب سے، ادھر کی کرنسی کے حساب سے وہ صدقہ فطر نکالے۔ یہ نہیں کہ وہ اب آؤٹ آف کنٹری رہ رہا ہے اور وہ جس ملک میں پہلے رہتا تھا اپنے ملک میں اس حساب سے صدقہ فطر نکال دے۔ ایسا صدقہ فطر واجب نہیں ہوگا، ادا نہیں ہوگا۔ صدقہ فطر ان کو اسی حساب سے جہاں وہ مقیم ہے، جہاں وہ رہ رہا ہے، اس حساب سے، اس کرنسی کے حساب سے، ادھر کا جو بھی ریٹ ہوگا ان چیزوں کا اس حساب سے وہ صدقہ فطر نکالے، تو پھر اس کا صدقہ فطر ادا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بتاتی چلو، بہت سے بہن بھائی یہ پوچھتے ہیں کہ جو آؤٹ آف کنٹری رہتے ہیں کیا وہ اپنی کنٹری میں صدقہ فطر بیچ سکتے ہیں؟ ہاں جی، بالکل وہ اپنی کنٹری میں صدقہ فطر بیچ سکتے ہیں، کسی مستحق کو دے سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ جدھر وہ مقیم ہے، جدھر وہ رہ رہا ہے، اسی حساب سے ادھر جو ریٹ چل رہا ہے اسی حساب سے وہ نکال کے اپنی کنٹری میں کسی مستحق کو دے سکتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ 2026 میں صدقہ فطر کتنا بنتا ہے، کتنی تعداد میں بنتا ہے، کتنی مقدار میں بنتا ہے، سارا مجھے امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ایک دفعہ پھر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جب تک صدقہ فطر آپ ادا نہیں کریں گے تب تک آپ کی عبادات، آپ کے روزے، آپ کی نمازیں وہ زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہیں گے، لٹکے رہیں گے، جب تک آپ صدقہ فطر ادا نہیں کر دیتے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جب بھی قرآن و حدیث کی کوئی بات ہو، ایک تو اس کو پوری توجہ کے ساتھ سنا کرو اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو، یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرو۔ صدقہ فطر 2026 کی جو انفارمیشن تھی وہ میں نے ساری آپ تک پہنچا دی ہے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری اس طرح کی مزید ویڈیو آپ تک میسر ہو، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔